अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम इन उर्दू विला। आज मैं जॉन नॉवल का पार्ट नंबर 56 स्टार्ट करने लगी हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सुरैया के घर वाले बहुत ही मोहब्बत से पेश आए। ये दोनों की बहुत सारी बातें हुई। मेरी आमद की खबर शायद जंगल की आग की तरह फैली थी। जिसको पता चला वही मिलने आ रहा था। कुछ अम्मा अब्बा के हवाले से और कुछ मेरे अपने हवाले से। इस मिलने मिलाने में रात का खाना खाया। फिर उन्होंने सोने के लिए मेरा बिस्तर लगाया ही था कि नूरी आई और दरवाजे में खड़ी पूछ रही थी, मैंने सुना है आयशा बाजी आई हैं। अगरचे वो मुझसे बड़ी थी लेकिन हमारी नौकर थी, इसलिए शुरू हुई से मुझे बाजी कहती थी और मैं उसको दिन में न जाने कितनी बार जार दिया करती थी, बल्कि अक्सर मारती भी थी। बहुत लाड और प्यार में बिगड़ी हुई थी ना मैं, और इस मुख्तसर प्यार की सजा मैंने बहुत लंबी पाई थी। मैं उठकर नूरी के गले मिली तो वो रोने लगी। मैं भी रो पड़ी। फिर उसने बताया, किश्वर अपा बीमार हैं, वो कहती थी मुझे जरूर मिलकर जाना। और मैं उसी वक्त नूरी के साथ किश्वर के घर आ गई। सुरैया ने कहा भी रात हमारे घर रहो, मगर मैं ना मानी। किश्वर अपा बहुत ज्यादा बुरी हो चुकी थी। मुझे गले लगाकर बहुत रोई और मेरे आंसू तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। नूरी कुछ देर हमारे पास बैठी रही, फिर अपने घर चली गई। उसका घर किश्वर के घर के साथ ही था और कह के गई थी कि वो रात इधर मेरे पास ही रहेगी। किश्वर अपा ने मेरे लिए बिस्तर लगाया, फिर खाने का पूछा। सुरैया के घर में खाना खा चुकी हूँ, मैंने बताया। फिर उनका हाल पूछा। कैसा हाल? शोहर जवानी में साथ छोड़ गया, बचा कोई था नहीं। अब लपाई वगैरह करती हूँ, अनाज मिल जाता है। सालन अगर पैसे हो तो खुद बना लेती हूँ, वरना किसी के घर से, बल्कि नूरी के घर से मांग लेती हूँ। वो रोने लगी। उसी ने बताया, परवेज भाई को गाँव आए 10 साल हो चुके हैं। यानी मैं अभी लाहौर में ही थी जब वो वापस आए थे। चच्ची के बारे में उसने बताया, फालिज हो चुका है, सारा वक्त चारपाई पर रहती है। ईश्वर आपा, पंखा नहीं है आपके घर? मैंने पूछा, क्योंकि मुझे गर्मी लग रही थी और मच्छर भी काट रहे थे। मेरे घर तो बिजली भी, ये नूरी ने अपने घर से तार देकर बल्ब लगा रखा है। अच्छा, मैं किसी के घर से? नहीं आपा, रहने दें। इतने में नूरी फिर आ गई और मैंने पूछा, तू सुना नूरी, कैसी गुजर रही है तेरी? बस जी, जैसे हम जैसों की गुजरती है। 3 बेटे हैं और 4 बेटियां। सबकी शादियां कर चुकी हूँ। घर वाला बीमार रहता है, काम नहीं कर सकता। मैं लोगों के घरों या बागों में काम करके 4 पैसे कमा लेती हूँ, गुजारा हो जाता है। अल्लाह का शुक्र है वो जिस हाल में रखे। हाँ, ये बात सच है, मेरे दिल में सोचा। फिर पूछा, तुम्हारे बेटे तुम्हें कुछ नहीं देते? जी, 2 तो दुबई ऐसे के हैं कि वापस ही नहीं आए। तीसरा खुद ही गरीब है, अपना घर मुश्किल से चलाता है, हमें क्या देगा? नूरी ने दुख भरी आवाज में कहा। अच्छा, मैंने कहा। फिर सो गई। गर्मी की वजह से मुझे नींद नहीं आ रही थी। अचानक खुदा को शायद मुझ पर रहम आ गया। हवा चलने लगी। आसमान पर जो ढेरों तारे चमक रहे थे उनको बादलों ने छुपा लिया और फिर बारिश शुरू हो गई। नूरी ने मेरा बिस्तर कमरे में लगा दिया। फिर नूरी अपने घर चली गई। किश्वर अंदर आई तो मैंने कहा, छत टपक रही है आपा। बस क्या बताऊं, सोचा था सावन शुरू होने से पहले ही छत पर मिट्टी डालूंगी, मगर वो चुप हो गई और दुख से मेरा दिल फटने लगा। सिर्फ एक बार खुदा जिंदगी देता है, लेकिन खुद बेनियाज हो जाता है। किसी को इतना देता है कि वो हिसाब भी नहीं रख सकता, और किसी को इतना कम कि वो पूरा खा भी नहीं सकता। लेकिन वो बेनियाज है, किसी को जवाबदार नहीं। बारिश की वजह से एक तो छत टपक रही थी, दूसरा हबस भी बहुत हो गया था। हवा रुक गई थी। फिर बारिश की रुकी तो नूरी आई। उसने बिस्तर फिर बाहर लगा दिया। मैं लेटने लगी तो न जाने मुंह में क्या चला गया, मुझे खांसी के साथ के आ गई। और किश्वर अपा ने घबरा कर कहा, अरे फिर गला तो हराम नहीं तुम्हारा? और फिर पुराना जमाना याद करके मैं रोने लगी और खूब ऊंची आवाज में जीबा कर रोई। किश्वर मुझे चुप करवाते हुए कहती रही, इस वक्त ना तो मौलवी आ सकता है और ना हकीम, वैसे तो अब यहाँ डॉक्टर भी होता है अस्पताल में। और मुझे वो जमाना याद आया जब मैं हट्टी कट्टी होने के बावजूद माँ बाप का सुकून गारत कर दिया करती थी। कितनी मोहब्बत थी अम्मा अब्बा को मुझसे और कितनी नफरत की थी उनके बाद लोगों ने मुझसे। एक जमाना था मैं नकली गला हड़प करके अम्मा अब्बा को रात रात भर सराहने खड़ा रखती थी, और अब जब हकीकत में गला खराब होता था तो कनाडा के उस एक कमरे के फ्लैट में कोई मुझे पानी का पूछने वाला भी नहीं होता था। मेरी नासमझी की उम्र में सरजद होने वाली हरकतों की सजा खुदा ने ना जाने क्या सोचकर उम्र बढ़ के लिए मुझ पर मुसल्लत कर दी थी कि उम्र कटने के करीब आ गई थी, मगर सजा पूरी होने में ना आ रही थी। जिंदगी पूछ रही है मुझसे, और अब कितनी सजा बाकी है। रात यूं ही नई पुरानी बातें याद करने, गर्मी और मच्छरों से बचने की कोशिशों में निकल गई।
अगली रोज सुबह मैं जाने के लिए तैयार खड़ी थी। इतनी जल्दी क्यों जा रही हो? नाश्ता करके चली जाना, किश्वर मोहब्बत से कह रही थी। आपा, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं, मुझे जल्दी लाहौर जाना है। तब वो बोली, 6 बजे एक वैगन गांव के अंदर आती है कसूर जाने वालों को लेने, तुम भी उसमें चली जाना। वैसे अगर कुछ दिन रह जाती तो अच्छा होता। कहाँ और कब तक अकेली रहोगी? मेरे पास आ जाओ। तुम्हारे पास तो क्या आपा, अब शायद मैं दोबारा यहाँ कभी ना आ सकूं, लेकिन अपना एड्रेस लिखवा दे, मैं आपको इतने पैसे भेज दूंगी कि बाकी जो थोड़ी बहुत उम्र है आपको काम नहीं करना पड़ेगा। घर की छत पक्की करवा लेना और बिजली का एक पंखा भी खरीद लेना। यही बात मैंने नूरी से भी कही कि मैं उसको भी पैसे भेजूंगी। फिर इन दोनों के साथ मैं कब्रिस्तान जाने के लिए निकली तो यासीन सामने से आते हुए बोला, मैंने सुना है आशा बीबी आई है। फिर मुझे देखा और प्यार से सर पर हाथ फेरा। वक्त कितना बदल गया था, वो कितना बुरा हो गया था। वो मेरे अब्बा की उम्र का था, लेकिन मैं उसके साथ भी जुबान दराजी कर जाया करती थी। वो मेरा हाल पूछ रहा था। मैंने बताया, एक जरूरी काम से पाकिस्तान आई हूँ, सोचा आपसे मिलती जाऊँ, आप कैसे हैं? बस पुत्र जिंदा हूँ। तब नूरी ने बताया, यासीन का एक जवान बेटा मर गया है और जो दूसरा है वो नशा करने लगा है, जबकि एक बेटी की अभी पैसे न होने की वजह से शादी नहीं हो सकी। वही गरीब लोग और वही उनकी दुख बड़ी बातें। मैंने उनको भी तसल्ली दी और पैसे भेजने का कहा कि मेरे पास और कुछ नहीं, मगर पैसा बहुत था और पैसा इनकी जरूरत भी था। मैंने सोच लिया यहाँ से जाते ही ड्राफ्ट बनाकर भेज दूंगी। फिर कब्रिस्तान आई, आखिरी बार मिट्टी से लिपट कर रोई। और जब मैं कब्रिस्तान से बाहर आ रही थी तो बाग वाली पगडंडी पर कोई किसान पूरी आवाज में रेडियो लगाए साइकिल पर जा रहा था और कोई लोकल फनकार गा रहा था, माए नी मैं किन्नू आखा दर्द विछोड़े दा हाल नी। तब मैंने एक नजर कब्रों पर डाली। नूरी के साथ किश्वर लाठी का सहारा लिए खड़ी थी। मैंने उनके पत्ते नोट किए, फिर एक चक्कर नहर का लगाया, वहां जहां मेरे मुस्तकबिल की किसी ने पेश गोई की थी और कितनी सही की थी। फिर मैं वापस गाँव आई। वैगन आ चुकी थी। मैंने नूरी और किश्वर को खुदा हाफिज कहा, अपने गाँव को आखिरी सलाम करके वैगन में बैठ गई। बुल्ले शाह असा मरना नहीं, गोड़ पिया कोई होर। बुल्ले शाह, फिर हमारी बजाय कोई और मर गया। और मुझे शादाब याद आ गया। कनाडा जाते हुए मैंने सोच लिया था जब तक मैं मर नहीं जाती वापस नहीं आऊंगी, और मैं जिंदा रही थी जबकि शादाब चला गया था। इन्हीं सोचों में गाउन पीछे रह गया और मैं कसूर पहुंच गई। आसमान पर स्याह बादल छाए हुए थे और तेज हवा चल रही थी। कल रात की बारिश के बाद सावन का आगाज हो गया था। कसूर से मैं लाहौर जाने वाली बस में बैठी थी और पूरे 9 बजे मैं लाहौर एयरपोर्ट पर मौजूद थी और ठीक 10 बजे त्यारा इस्लामाबाद के लिए प्रवास कर गया। 11 बजे मैं पेशावर वाली प्रवास में बैठी और ठीक 12 बजे मैं चारसद्दा के लिए वैन में बैठ चुकी थी। अब जहन में सिर्फ शहदाब की याद थी और दिल में फवाद का ख्याल था। क्या वाकई वो ऐसा है जैसे मीना ने लिखा था? रास्ते में वैन खराब हो गई तो मैंने टूरिस्ट बस में लिफ्ट ली जो मर्दान जा रही थी। चारसद्दा के करीब पहुंचते ही गाइड बोला, अब हम चारसद्दा के तारीखी मुकाम की तरफ बढ़ रहे हैं। हजारों साल पहले यह जगह बड़ी आबाद और बारौनक थी, लेकिन एक मुहीब जल्जले ने इस शहर के आसार मिटा दिए। कई 100 साल तक ये शहर मिट्टी के नीचे दबा रहा। ये जो बड़े बड़े टेले नजर आ रहे हैं, ये इसी पुराने शहर के आसार कदीमा है। चारसद्दा पहले पेशावर की तहसील में होता था, अब 3 साल हुए उसको जिले का दर्जा दे दिया गया है। फिर वही बातें दोहराने लगा जो कभी जाकर भाई ने मुझे बताई थी। उसके साथ ही हम चारसद्दा में दाखिल हो गए। मैंने गाय को रुकने का कहा और सिर्फ एक लम्हा रुककर मेरे उतरते ही बस आगे बढ़ गई और मैं आहिस्ता आहिस्ता कदमों से इस तारीखी शहर की तरफ बढ़ने लगी। कैसा अजीब इत्तेफाक था। कसूर भी एक तारीखी शहर था, वो भी एक खौफनाक ज़लज़ले में तबाह होकर दोबारा आबाद हुआ था। और आज मैं उसको आखिरी बार देखने के बाद हमेशा के लिए छोड़ आई थी और इस वक्त एक दूसरे तारीखी शहर में मौजूद थी। तंगा करके मैं दिल में शादाब की पुरदर्द याद की कसक लिए जब मीना के घर की तरफ रवाना हुई तो हर तरफ शादाब ही का चेहरा था। जब वो आखिरी बार मुझे पेशावर छोड़ने आया था तो कितनी ज्यादतियां की थी, और फिर बाद में जब मैं कनाडा जा रही थी तो उसने जिस अंदाज में तलाफी की माजरत की थी, वो अंदाज भूलने वाला कब था। मेरे पाँव पर, मेरे हाथ की पुश्त पर, मेरे रुखसार पर और मेरी आंखों पर उसकी मोहब्बतें आज मुझे इसी तरह महसूस होती थी। तांगा रुका तो मैं चौंक पड़ी। फिर किराया अदा करके मीना के घर में दाखिल हुई
तो घर में गहरा सुकून था। मेरी आवाज़ देने पर मीना की भाभी बाहर आई और मुझे हैरत से देखने लगी। मैंने अपना तारुफ करवाया, फिर रकई आपा और मीना का पूछा। जी, उनको तो हमाद खान अपनी हवेली ले गए थे। शादाब के आखिरी रसूम उधर उनकी अपनी हवेली में अदा की गई थी। आप बैठिए ना। नहीं तो मेरे साथ किसी को भेज दो, मैं अभी रकीया आपा के पास जाना चाहती हूँ, मैंने हैरान होते हुए कहा। मुझे हैरत थी इस बात पर कि हमाद खान आपा को हवेली कैसे ले गया। उसने रुकने पर बहुत इसरार किया, फिर एक बच्चे को मेरे साथ भेज दिया। हम फिर तांगे में बैठे शादाब के गांव की तरफ रवाना हो गए। एक वसी बाग के सामने बच्चे ने तांगा रुकवाया। मैंने पैसे अदा किए, फिर बच्चे को देखा। यही है जी, उसने कहा। अच्छा। मैंने सामने देखा, वसी बाग के अंदर एक किला जैसी ऊंची दीवारों वाली कदीम इमारत खड़ी थी। मैं बच्चे के साथ चलती हुई बाग में दाखिल हुई। फिर इमारत के गेट पर पहुंचकर मैंने दस्तक देना चाही तो बच्चा बोला, दरवाजा खुला है जी, और हम गेट की खिड़की खोलकर अंदर दाखिल हो गए। गेट खुलते ही वसीला नजर आया और उसके बाद असल इमारत का दरवाजा। बच्चा मुझे साथ लिए इमारत के अंदरूनी हिस्से की तरफ बढ़ा और फिर एक कमरे के सामने पहुंच कर रुक गया। ये एक बड़ा कमरा था जिसमें मीना चंद दूसरी औरतों के साथ जमीन पर बैठी थी। मुझ पर नजर पड़ते ही वो चौंक पड़ी। मैं सबको सलाम करती हुए मीना के करीब आई, मगर वो यूं ही बैठी रही। उसने मुझसे गले मिलना जरूरी नहीं समझा, लेकिन मैंने उसके सर पर हाथ रखकर उसको प्यार किया और मेरी आंखों से आंसू बह निकले। लेकिन वो सपाट चेहरा लिए बैठी रही। उसकी आंखें भी खुश्क थी और वो चुप थी। मैंने रकीया आपा का पूछा तो मीना की बजाय एक दूसरी औरत ने कहा, उनकी तबीयत ठीक नहीं, वो दूसरे कमरे में आराम कर रही हैं। अच्छा, मैंने कहा और खामोश होकर बैठ गई। कुछ देर बाद मीना ने सब औरतों को जाने का इशारा किया, फिर मेरी तरफ मुतवज्जो होते हुए कहा, अच्छा तो मेरा हाथ मिल गया था आपको? हाँ, मिल गया था। पहले तो मैं समझी तुमने मजाक किया होगा, मगर फिर यकीन करना पड़ा। मैंने आस्था से कहा, मजाक? मीना ने जरा हंस से कहा और फिर मेरा हाल अहवाल पूछे बगैर ही वो शुरू हो गई। किस्मत ने मेरी जिंदगी से जो मजाक किया है, उसके बाद मैं किसी से मजाक करने का हौसला ही नहीं रखती। आपसे मैं पूछती हूँ, अगर आपको शादाब से मोहब्बत थी तो शादी कर ली होती उससे। मीना, तुम्हें गलत फहमी हुई है, मैंने कहना चाहा, मगर वो तो अपने ही कहने के मूड में थी। अरे, जब शादाब ने कहा था कि वो पहली शादी आपसे करेगा तो आपने कर ली होती। इस तरह शायद वो मुझे भी कबूल कर लेता, लेकिन आपके बगैर उसने मुझे जो जिंदगी दी थी, मेरा जो हाल था, वो सब बताने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं है। मीना, तुम्हें बहुत पहले ये सब मुझे बताना चाहिए था, मैंने कहना चाहा, मगर वो अपनी ही धुन में कहती रही। जरा सोचिए, वो बेडरूम हमारा था, बल्कि मेरा, क्योंकि मैं शादाब की थी, लेकिन उसमें तस्वीर आपकी लगी हुई थी। शोहर मेरा था, लेकिन उसके दिल में मोहब्बत आपकी थी, और फवाद को पैदा मैंने किया था और वो मम आपको कहता था। इस जुल्म से बढ़कर भी कोई जुल्म हो सकता है इस दुनिया में, एक औरत एक माँ के साथ? मीना, इसमें मेरा कोई कसूर नहीं, मैंने एक बार फिर वजाहत करना चाहिए। आपका कसूर तो सिर्फ ये है कि जब आप कनाडा के लिए रवाना हुई तो आपकी आंखों में शादाब के लिए जो मोहब्बत की चमक पैदा हुई, वो शादाब से छुप ना सकी, और आपकी इस मोहब्बत ने उसको बाकी जिंदगी चैन से जीने ना दिया। मीना कह रही थी और मैं हसरत से सोच रही थी। मैं तो समझती थी कि इनमें आखिरी लम्हों में पैदा होने वाली शादाब की मोहब्बत को छुपा कर कनाडा चली आई हूँ, मगर नहीं, वो मेरी आंखों में पैदा होने वाली मोहब्बत की चमक को पहचान चुका था। गो कि ये चमक मदम थी, लेकिन मैं उससे जाहिर करना नहीं चाहती थी। लेकिन वो तो शायद मुझसे ज्यादा मुझे समझता था, मुझे जानता था। हाँ, वो मुझे मुझसे ज्यादा समझता था, इसलिए इस आखिरी वक्त में पैदा होने वाली चमक को कैसे महसूस ना करता। लेकिन मेरे लिए ये हैरत की बात थी, मेरी मोहब्बत महसूस करने के बावजूद उसने इकरार पर इसरार ना किया था। मैं अपनी सोचों से चौंक पड़ी। मीना कह रही थी, मैं एक पठान जादी हूँ, हमारे यहाँ रस्म है, हमारे साथ जो जैसा सलूक करता है या एहसान, हम उसके साथ वैसा ही रवैया रखते हैं, और ज्यादा नहीं तो इतना ही एहसान उस पर करने की कोशिश करते हैं ताकि हिसाब बराबर रहे। असल में हम ज्यादा देर किसी का एहसान उठा नहीं सकते। कभी आपने मुझे बेइज्जती और रस्वा होने से बचाया था। हाँ, जब फवाद मेरे वजूद में शामिल हो चुका था, जब हर तरफ मुझे अपनी और अपने खानदान की तबाही और कत्लो गार्द के तवील सिलसिले नजर आ रहे थे, तब आपने मेरी मदद की थी। गो कि इस वक्त मुझे यह मालूम ना था कि शादाब ने आपकी वजह से ही मुझे बर्बाद किया और फिर आप ही के कहने पर मुझसे शादी कर ली। लेकिन
وہ میرے حقوق کبھی ادا نہ کر سکا کیونکہ اس نے آپ ہی کی قسم کھائی تھی کہ وہ آپ کے سوا کسی سے نکاح نہیں کرے گا، لیکن جب آپ نے جان دینے کی دھمکی دی تو وہ اپنی قسم توڑنے پر رضامند ہو گیا، لیکن صرف آدھی قسم اس نے مجھ سے صرف نکاح کیا اور کہا تھا کہ اس قسم کا تعلق چونکہ آپ کی جان سے تھا اس لیے اس نے توڑ دی، لیکن باقی کی آدھی قسم کا تعلق چونکہ اس کی اپنی ذات سے ہے اس لیے وہ ضرور نبھائے گا۔ اور شاداب نے وہی کیا جو کہا تھا، مرتے دم تک اس نے مجھے میرے حقوق ادا نہیں کیے۔ ہاں تو میں آپ سے کہہ رہی تھی، جو ہم پر جتنا احسان کرتا ہے ہم اس پر اتنا ہی احسان کرتے ہیں۔ کل آپ نے مجھے رسوا ہونے سے بچایا تھا، آج میں آپ کو رسوا ہونے سے بچایا ہے۔ یہاں لوگ آپ کی بہت عزت کرتے ہیں، آپ کو بہت پارسا سمجھتے ہیں، اور میں نے ان کو یہ بالکل نہیں بتایا کہ آپ نے خود سے 14 برس چھوٹے لڑکے کو اپنے جامے پھانس کر اس کی پوری زندگی برباد کر دی۔ اپنی عمر دیکھیے اور اپنے کرتوت دیکھیے۔ مینا کی باتیں تازیانے سے کم نہیں تھی، اس نے اپنی اور میری عمر کے درمیان فرق کا بھی لحاظ نہ کیا تھا۔ میں اس سے بڑی تھی مگر وہ ذرا بھی لحاظ نہ کر رہی تھی۔ میں نے بے بسی سے کہا، مینا پلیز یہ غلط ہے، میں نے جو کچھ بھی کیا صرف رقیہ پر اور شاداب کی اصلاح کے لیے کیا۔ جب سے خدا نے مجھے دکھوں کے حوالے کیا تھا تب سے کسی اور کا دکھ مجھ سے دیکھا نہیں جاتا تھا، یہی وجہ ہے میں نے شاداب، مگر مینا نے مجھے بات پوری کرنے نہیں دی۔ میں کچھ سننا نہیں چاہتی کہ مجھے آپ سے بھی شدید نفرت ہے، میں فواد آپ کے حوالے کر دوں گی یہ کہہ کر کہ آپ اس کو گود لے رہی ہیں۔ میں کسی کو اپنی عشق کی داستان نہیں سناؤں گی۔ بلکہ وہ اچانک چپ ہو گئی، کھلے دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ اچانک اس نے مم کہہ کر کہا تو میں چونک کر سامنے دیکھا اور بے شک فواد ہی تھا، ڈھیلے ڈالے شلوار سوٹ میں، کاندھے پر گن لٹکائے، وہ ہماری طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر مجھے ایک دم شاداب یاد آ گیا، میں بغور اس کو دیکھنے لگی۔ شاداب بھی تو پہلی بار مجھے اسی حلیے میں نظر آیا تھا۔ مینا نے اچانک نفرت سے منہ پھیر لیا تو میں نے کہا، دیکھو وہ تمہیں پکار رہا ہے مینا، مجھے نہیں آپ کو پکار رہا ہے، اسے بڑھ کر گلے لگا لیجیے۔ بہت خواہش تھی آپ کو بچے کی، شاید آپ کی وجہ سے پوری ہو گئی، آپ تو اس کو کچھ نہ دے سکی مگر وہ آپ کو بیٹا ضرور دے گیا۔ مینا کی باتیں مجھے جلا رہی تھی۔ میں نے سامنے دیکھا، فواد آپ بھی دروازے میں کھڑا مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا، پھر وہ گن پھینک کر میری طرف مم مم کہتے ہوئے بھاگا اور قریب آ کر بے ساہتا مجھ سے لپٹ گیا، لیکن مینا کے پاس ہونے کی وجہ سے میں گرم جوشی سے اس کو گلے بھی نہ لگا سکی۔ وہ خود ہی مجھے بہت دیر مجھ سے لپٹا رہا، پھر الگ ہوتے اس نے حیرت سے مجھے دیکھا، شاید میرے سرد رویے نے اسے مایوس کیا تھا۔ میں نے بامشکل ضبط کیا، آنکھوں میں پھر نمی اتر آئی۔ تب فواد نے مینا کو دیکھا، پھر میرا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں لیتے ہوئے پوچھا، اب کب آئی کینیڈا سے؟ کل آئی تھی، موسم خراب ہونے کی وجہ سے ایک دن لاہور میں رکنا پڑا۔ میں نے سارے آنسو اپنے دل پر اتارتے ہوئے آہستہ سے کہا، آپ نے آنے سے پہلے فون کر دیا ہوتا تو میں آپ کو ریسیو کرنے آ جاتا جواد بھائی کے ساتھ، وہ شاداب والے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ بس خیال نہ رہا، میں مینا کی وجہ سے بات مختصر کر رہی تھی۔ خیال ہونا چاہیے تھا نا، اب آپ اکیلی نہ جانے کتنی پریشانی اٹھا کر یہاں پہنچ پائی ہوں گی، وہ سنجیدہ لہجے میں کہہ رہا تھا۔ باپ کی طرح اس کو بھی اس بات کی فکر ہے کہ آپ اکیلی ہیں، مینا نے غصے سے کہا اور نفرت سے فواد کو دیکھا۔ میں چپ رہی، کہتی بھی تو کیا، مینا نے ہی پھر کہا، آپ کی محبت فواد کے وجود میں شامل کرتے ہوئے اس نے میرے بچے سے اس کا بچپن بھی چھین لیا۔ چھوٹی عمر میں ہی وہ ایک بڑا اور سمجھدار، بولتا مسکراتا سب باپ پر ہے، اور ہاتھ تو یہ کہ اس کی وہی لاپرواہی مجھ سے ہے جو شاداب کی تھی، اس کی وہی محبت آپ سے ہے جو شاداب کو آپ سے تھی۔ وہ رکی، پھر چیخی، اور مجھے وہی نفرت فواد سے ہے جو شاداب سے تھی۔ میرا جی چاہتا ہے اس کو مار ڈالوں، اور اس نے سچ مچ فواد کو پکڑ کر کئی زوردار چانٹے اس کے منہ پر رسید کیے۔ مینا یہ کیا کرتی ہو، یہ تو معصوم بچہ ہے۔ میں نے کھینچ کو فواد کو سینے سے لگا لیا۔ یہ اس کمینے کی کمینی اولاد ہے جس نے 7 سال کی قید مجھے کسی جرم کے باعث کاٹے میں مجبور کیا۔ وہ مکار، ذلیل، کمینہ۔ مینا غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ مینا پلیز، وہ شہید ہو چکا ہے، اب اس کو مت اس طرح کہو، اب تو تم اس کی بیوہ ہو۔ میں نے تڑپ کر کہا، نہیں ہوں میں اس کی بیوہ، نہیں، اس کی بیوہ بننے سے بہتر ہے کہ میں بہت حال کی دوسری بیوی بن جاؤں۔ میں نے 7 سال اس کے لیے برباد کیے ہیں۔ اب اس نے ایک بار پھر فواد کو مارنے کی کوشش کی، میں نے فواد کو بچایا تو مینا بولی، شاداب کو بہت فخر تھا، کہتا تھا آپ فواد سے بہت محبت کرتی ہیں، اس لیے فواد سے دنیا میں کوئی بھی نفرت نہیں کر سکے گا، لیکن مجھے یہ دیکھو، میں نفرت کرتی ہوں فواد سے، سچی نفرت، میں جس نے اپنی کوکھ سے فواد کو جنم دیا۔ ہاں مجھے نفرت ہے آپ سے، شاداب سے، فواد سے،
ایک ماں ہونے کے باوجود میرا جی فواد کو قتل کرنے کو چاہتا ہے۔ نہ جانے یہ اب تک بچہ کیسا ہوا ہے، اور یہ کم بہت مرتا بھی تو نہیں۔ پلیز مینا، بچے کے سامنے ایسی باتیں مت کرو۔ یہ کہتے ہوئے میں نے فواد کو دیکھا تو وہ لاپرواہی سے بولا، مم آپ پریشان نہ ہو، میں عادی ہوں ان کے اس رویے اور تشدد کا۔ پہلے جب یہ مارتی تھی تو میں پپا کو بتا دیا کرتا تھا، لیکن جب ایک دن انہوں نے مجھے بہت مارا تو پپا نے بھی ان کو مارا، پھر کہا آئندہ میرے بیٹے کو مارا تو میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ تب مجھے ان پر ترس آ گیا۔ انہوں نے مجھے مارنا تو نہ چھوڑا، مگر میں نے پپا کو بتانا چھوڑ دیا۔ پپا کہتے تھے یہ مینٹل ہے اور یہ واقعی ایب نارمل ہے۔ کمینے، پھر مجھے پاگل کہا۔ مینا لپکی فواد کی طرف۔ اسی وقت ایک عورت کھانا لے کے کمرے میں داخل ہوئی۔ کھانا ہمارے سامنے رکھ کر وہ باہر چلی گئی تو فواد مینا کو دیکھتے ہوئے بولا، مم کھائیں۔ دیکھو مینا، تم ہوا خفا ہوتی ہو، وہ تمہیں کھانے کا کہہ رہا ہے۔ میں نے مینا کا دل نرم کرنا چاہا، وہ مجھے نہیں آپ کو ہی کو کہہ رہا ہے۔ مینا نفرت سے بولی۔ میں نے فواد کو دیکھا اور وہ بولا، میری مم آپ ہیں اور میں آپ ہی سے مخاطب ہوں، ان سے تو میں بات ہی نہیں کرتا۔ بری بات ہے بیٹا، میں نے سمجھایا، یہ تو ہر وقت مارتی ہیں، بات کیسے کروں، آپ کھائیے نا۔ وہ مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ فواد، اچانک دروازے میں سے ایک 10 سالہ بچی نے فواد کو پکارا، پلوشا ادھر آؤ، دیکھو میں تمہیں مم سے ملواؤں۔ فواد نے کہا۔ وہ لڑکی اندر آئی تو اس نے میرا تعارف کروایا، پھر مجھ سے مخاطب ہوا، مم یہ بابا کی بیٹی پلوشا ہے، آپ کھانا کھائیں، میں اب بھی آتا ہوں۔ پھر وہ پلوشا کے ساتھ چلا گیا تو مینا مجھے دیکھتے ہوئے تنزیہ کہا، باپ کی طرح اس کو بھی اپنے سے بڑی عمر کی لڑکیاں اچھی لگتی ہیں، اور حمادان کا خیال بھی پلوشا کی شادی فواد سے کرنے کا ہے تاکہ حصہ باہر نہ چلا جائے۔ اتنا کہہ کر وہ کھانے میں مصروف ہو گئی۔ میں جواب میں ایک لفظ بھی نہ کہہ سکی۔ میں اس کی مجرم تھی، میری وجہ سے شاداب نے اس کے حقوق نہ دیے تھے۔ وہ یوں کھاتی رہی جیسے کسی شادی میں کھا رہی ہو، جبکہ میرا دل تو ایک نوالہ لینے کو بھی نہیں چاہ رہا تھا۔ یہاں آ کر شاداب کی لافانی محبت کے کئی رنگ میرے سامنے آئے تھے، اور ابھی نہ جانے اور کتنے آنے تھے۔ ہم کھانے سے فارغ ہوئی۔ مینا نے پھر سے سٹار لینا چاہا، لیکن اچانک چند عورتوں کے آنے پر ان سے باتوں میں مگن ہو گئی۔ فواد بھی کمرے میں نہ آیا تھا۔ میں اکیلی بیٹھی سوچ میں گم تھی کہ عورت میرے قریب آئی اور مجھ سے لپٹ کر رو دی۔ میں نے حیران ہو کر اس کو دیکھا تو مینا نے بتایا، یہ حماد لالا کی گھر والی ہے۔ میں نے حیران ہو کر مینا کو دیکھا، وہ تو کہتی تھی میں نے کسی کو بھی نہیں بتایا، تو پھر یہ کیا تھا؟ آپ نے آنے کی اطلاع کی ہوتی، کوئی لینے چلا آتا، وہ ہلو سے کہہ رہی تھی۔ بس حیا نہ رہا۔ میں نے آہستہ سے کہا، مم دادی اٹھ گئی ہیں اور آپ کو بلا رہی ہیں۔ بیٹا اس کو کیوں کاندھے پر ڈال رکھا ہے؟ مم جواد لالا کہتے ہیں پپا نے ویسے تو میری تربیت میں کوئی کمی نہیں رہنے دی، لیکن انہوں نے مجھے بزدل بنا دیا ہے، اسلحہ چلانا نہیں سکھایا۔ وہ کہتے ہیں اسلحہ چلانا تو ہماری بہادری میں شامل ہوتا ہے۔ یہ گن انہوں نے مجھے نشانہ صحیح کرنے کے لیے دی ہے، فواد نے گن ٹھیک کرتے ہوئے کہا۔ پھر وہ میرے ساتھ رقیہ کے کمرے میں داخل ہوا اور میں حیران اس کو دیکھتی رہ گئی۔ وہ پہلے سے بہت زیادہ کمزور ہو چکی تھی اور اس وقت چارپائی پہ لیٹی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ اٹھی اور گلے لگا کر اونچی آواز میں رونے لگی۔ میں بامشکل ضبط کر رہی تھی، بھلا ان کے ساتھ مل کر پھوڑ پھوڑ کر روتی بھی تو کس ناطے؟ ہمدردی میں تو انسان 2-4 آنسو بہا سکتا ہے، اور یہ آنسو تو ضبط کے باوجود میری آنکھوں سے گرتے چلے جاتے تھے۔ تاہم یہ الگ بات تھی کہ آنکھوں سے زیادہ آنسو دل پر گرتے رہے۔ ہم نہ جانے کتنی دیر اس طرح گلے لگے روتی رہی کہ فواد نے رقیہ آپا کا پلو پکڑتے ہوئے کہا، دادی جان بس کیجیے، کیوں اتنا روتی؟ میں ہوں نا آپ کے پاس پپا کی جگہ۔ ہاں تو ہے میرے پاس اس کے روپ میں۔ رقیہ نے مجھے چھوڑ کر فواد کو سینے سے لگا کر آنکھیں بند کر لی تو فواد نے مجھ سے کہا، مم آپ بیٹھیے نا۔ فواد کی بات سن کر رقیہ نے بھی مجھے بیٹھنے کا کہا، پھر خود بھی میرے پاس بیٹھ گئی تو فواد بھی ہمارے پاس بیٹھ گیا۔ رقیہ بہت دیر میرے چہرے کو دیکھتی رہی، جیسے کچھ تلاش کر رہی ہو، اور میں دل ہی دل میں شرمندہ ہو رہی تھی، یہ سوچ کر کے کہیں مینا نے رقیہ آپا کو کچھ بتا تو نہیں دیا۔ جبکہ کچھ وقت یوں ہی گزرا تو میں نے پوچھا، آپا کیا دیکھ رہی ہو؟ شاداب کی محبت، انہوں نے یہ کہہ کر میرے شک کو یقین میں بدل دیا۔ مجھے جو شرمندگی تھی وہ تو تھی، لیکن اب کھل کے رونے کا جواز مل گیا تھا، جبکہ میں ضبط کرنا چاہتی تھی۔ اگر باہر سے کوئی عورت آ جاتی تو کیا کہتی، یہ کون ہے شاداب کی جو یوں تڑپ تڑپ کر رو رہی ہے؟ جبکہ رقیہ آپا کہہ رہی تھی، تم نے مجھے کیوں نہ بتایا عائشہ، آج انہوں نے آپ کے بجائے تم کا لفظ استعمال کیا تھا۔ وہ کہہ رہی تھی،
اگر تم نے نہیں بتایا تو مجھے خود سمجھ لینا چاہیے تھا۔ اس وقت جب تمہیں دیکھتے ہی وہ پشاور چلا گیا تھا اور لوٹ کر آیا تو میرے ساتھ ساتھ تمہارے لیے بھی سوٹ اور دوپٹہ لایا تھا اور مجھ سے کہا تھا امی میرا نام نہ لیجیے گا، بس اپنی طرف سے دے دیجیے گا۔ تب مجھے کیا معلوم تھا کہ تم دونوں میں ناراضگی چل رہی تھی، اور میں اس وقت کیوں نہ سمجھ گئی جب تم نے شاداب کے کمرے سے آنے کے بعد اچانک واپس کوئٹہ جانے کا فیصلہ کیا تھا۔ تمہارے کہنے پر میں نے ظہیر سے کہا تھا وہ صبح کہیں نہ جائے کہ اسے آپ کو چھوڑنے اسلام آباد جانا تھا۔ تب شاداب بھی پاس ہی کھڑا تھا۔ صبح ہوئی تو ظہیر غائب تھا۔ کتنی منت کی شاداب کی، تب کہیں وہ تمہیں اسلام آباد چھوڑ کر آنے کے لیے رضامند ہوا تھا، حالانکہ وہ خود تمہیں چھوڑنے جانا چاہتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ صبح اٹھتے ہی اس نے ظہیر کو اپنے ایک ضروری کام سے بھیج دیا تھا۔ جب وہ تمہیں چھوڑنے روانہ ہوا تو تھوڑی دیر بعد ہی ظہیر آ گیا۔ تب میں نے سرزش کی تو وہ بولا تھا مجھے تو شاداب لالا نے بھیجا تھا، وہ کہتے تھے تمہاری آنٹی کو میں ڈراپ کر دوں گا۔ اس کا آپ کو نہ چھوڑنے جانے کا بھی ایک ڈرامہ تھا، بس میں ہی بیوقوف تھی جو تم دونوں نے مجھے مزید بیوقوف بنایا، ورنہ ایسی بہت سی باتیں تھی جو مجھے اشارے سے سمجھا رہی تھی۔ اس کا تمہارے کمرے میں سونا اور تمہارا رابعہ کے گھر رہنے پر ضد کرنا، اللہ میں پہلے کیوں نہ سمجھ گئی۔ آپا میں بے قصور تھی، اور پھر وہ تو مجھے اسلام آباد کی بجائے پشاور چھوڑ کر واپس آیا، اور میں جس حال میں چھوڑا تھا میں رو پڑی۔ رقیہ نے تڑپ کا مجھے گلے لگایا، پھر کہا تم نے مجھے کیوں نہ بتایا عائشہ، یہ کوئی انہونی بات نہیں تھی۔ میری بابی بھی میرے بھائی سے 15 برس بڑی تھی، اور تم میری بابی سے زیادہ خوبصورت تھی، اور بڑی بات یہ ہے کہ وہ تمہیں پسند کرتا تھا، تم سے محبت کرتا تھا، اور ان علاقوں میں اس بات کو اتنا معیوب نہیں سمجھا جاتا۔ ہائے میرا بیٹا اپنی محبت کے لیے تڑپتا ہوا چلا گیا۔ یہ بات مجھے بھولتی ہی نہیں، وہ ایک بار مجھ سے کہتا میں حال میں اس کی خوشی پوری کرتی، میں تمہیں راضی کر لیتی۔ آپا میں آپ کو کیسے بتاؤں، میرے دل میں ایسی کوئی بات نہیں تھی، میں نے تو بس آپ کی وجہ سے اس کی اصلاح میں دلچسپی لی اور وہ غلط فہمی کا شکار ہو گیا۔ میں نے اس کو بعد میں بہت سمجھایا مگر وہ اپنی ضد چھوڑنے پر تیار نہ ہوا، تو میں نے خود ہی ملک چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں آپ کی اور اس کی خوشیاں چاہتی تھی، لیکن خوشیاں تو شاید ہم تینوں کے مقدر میں نہیں تھی۔ آپا پھر رونے لگی، میں بھی روتی رہی، اور فواد مجھے دیکھتے ہوئے غمناک آنکھوں سے نہ جانے کیا سوچ رہا تھا۔